बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फरिया इदरीस एंड वेरी वार्म वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे माजी की, कैसे माजी की जो कहानियाँ हैं वो बार बार दोहराई जा रही हैं। अंग्रेज़ी में कहा जाता है द मोर थिंग्स चेंज द मोर थिंग्स रिमेन द सेम। जितनी जितनी चीज़ें तब्दील होती हैं उतनी उतनी वो वैसे ही नज़र आती हैं जैसे कि पहली थी। पाकिस्तान की सियासत में ये जो जुमला है अब हर तरफ ज़ोर ज़ोर से गूंज रहा है। आज ख़ास तौर पे माजी की एक झलक जो आपको दिखानी है उस पर ही हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले लेट मी रिमाइंड यू कि मेरे बेल आइकॉन पे क्लिक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस बर वक्त मिल सकें। हुआ ये कि 1988 का इलेक्शन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, जिसकी कायद उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो थी, एक नया तजुर्बा था, कह लें न्यू एक्सपेरिमेंट। 11 साल आमरीत रह चुकी थी पाकिस्तान में। उसके बाद जमहूरियत को ये पहला मौका मिलने लगा था। मुख्तलिफ लोगों का ये पहला इलेक्शन था। इस इलेक्शन में एक जाने पीपल्स पार्टी थी तो दूसरी जाने मुस्लिम लीग के सरबराह मियां नवाज शरीफ थे। इलेक्शन तो जैसे तैसे पीपल्स पार्टी जीत गई, बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म भी बन गई, मगर पंजाब में पीपल्स पार्टी कोई कामयाबी ना हासिल कर सकी और मियां नवाज शरीफ पंजाब के वज़ीर आला बन गए। और यूँ पाकिस्तान की तारीख में एक नया चैप्टर शुरू हुआ, सियासत का एक नया बाब रकम हुआ, सियासी कश्मकश की ऐसा आगाज़ हुआ जिसने पूरे माहौल को तल्ख कर दिया और ये तलखी अभी तक बाकी है। उसके बाद 18 माह बाद ही पीपल्स पार्टी की हुकूमत ख़त्म कर दी गई और 1990 के इलेक्शंस करवा दिए गए, जिसमें पीपल्स पार्टी के मुकाबले पर IJI तैयार की गई। अगेन दिस इज़ ग्रेट हिस्ट्री। बड़े पैमाने पे सियासतदानों में रकूम तकसीम की गई। चंद साल कबल ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भी आया था, यानी आप अभी रिसेंट मेमोरी में इसको याद कर सकते हैं। किस तरह से याद कर सकते हैं? असगर खान केस कहा जाता है इस मामले को। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, इसमें साल 2012 में इस केस का फैसला सुनाया था। 1990 के इलेक्शन में पीपल्स पार्टी की जो शिकस्त खा गई थी, इस शिकस्त से बेनज़ीर भुट्टो ने ये सबक सीखा, या आप ये समझ लें कि तारीख़ ने या किस्मत ने या साथ देने वालों ने या साथ छोड़ने वालों ने ये सबक सिखाया बेनज़ीर भुट्टो को कि मियां नवाज शरीफ मुख्तलिफ रीज़न्स हैं जिसके बलबूते पर वो सियासत में कामयाबियाँ हासिल करे हैं। और वो क्या रीज़न्स थी, वो बेनज़ीर भुट्टो की उस ज़माने की तकरीर में आप सुन सकते हैं। बहुत सारी वजूहात थी, उसमें से एक वजह पैसा भी था। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा पैसा समझा जाना शुरू गया। बेनज़ीर भुट्टो साहबा को ये समझाया गया कि ये बहुत ज़रूरी है, वरना सियासत में मुकाबला नहीं होगा। अगर दूसरी तरफ से बहुत पैसा लग रहा है, और उस वक्त ये कहती थी पीपल्स पार्टी के नवाज शरीफ साहब बहुत पैसा लगाते हैं, तो उनको भी उतना ही पैसा लगाना पड़ेगा। उसके बाद पीपल्स पार्टी भी चाहते ना चाहते इसी राह पर चल पड़ी। इस ज़माने में आसिफ अली ज़रदारी के ख़िलाफ़ करप्शन के बड़े बड़े केसेस भी सामने आए। ये सारी कहानी अब आप समझिए कि ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का एक चैप्टर है, मगर आप इसको कह सकते हैं बिगनिंग ऑफ अ न्यू ईरा या बिगनिंग ऑफ डाउनफॉल। जहाँ जहाँ पर जमहूरियत को बरकरार रखने के लिए जो जो कोशिशें करनी थी, जिसमें लोकल बॉडी को एम्पावर करना था, डिलीवरी थी, गवर्नेंस थी, एक दूसरे को बर्दाश्त करना था, ये सब तो रख दी बलाए ताक। और आ गया ज़ोर मेंबर्स ख़रीदने में, और मेंबर्स को भी मज़ा आने लगा कि वो बिक जाएंगे, उनको मज़ा इस तरह आएगा कि पैसे बनाएंगे। सो ये इस तरीके से इसका आगाज़ हुआ। मुझे क्यों याद आया? मुझे आज ये बात यूँ याद आई कि कौमी असम्बली में अक्सरियत ना होने के बावजूद यूसुफ रज़ा गिलानी की कामयाबी को एक ज़रदारी सब पर भारी करार दिया जा रहा है। बड़े बड़े लोग इसको सराह रहे हैं, लेकिन जो उसकी रूट कॉज है उस पर कोई नहीं आ रहा। हुकूमत इसे खुली हॉर्स ट्रेडिंग कहती है। इस एक सीट पर शिकस्त ने हुकूमत का वजूद ही खतरे में डाल दिया। घंटियां बजी बाकायदा, और वज़ीर आज़म को कौमी असम्बली से इत्मीनान का वोट लेना पड़ा। इस शिकस्त के बाद हुकूमत बहुत ही कमज़ोर नज़र आ रही है, बेबस दिखाई दे रही है। इस शिकस्त पर वज़ीर आज़म बहुत ही गुस्से में भी दिखाई दे रहे हैं। अपोजिशन के साथ साथ इलेक्शन कमीशन से भी वो इतराज़ात उठा रहे हैं, और उन्होंने ये भी तस्लीम किया है कि उनके 16 अरकान को ख़रीद लिया गया। मगर ये ऐसी बेबसी है जिसकी हुकूमत ना तो उनके नाम बता सकती है कि कौन मेंबर्स हैं, ना ही उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकती है, बल्कि हुकूमत उनके साथ मीठी मीठी मोहब्बत वाली बातें कर रही है क्योंकि उनकी ज़रूरत है। और उन्हीं अरकान से
پھر اعتماد کا ووٹ بھی لینا پڑا ہے. یہ صرف حکومت کی کمزوری نہیں ہے بلکہ مطلب ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ حکومت کمزور نظر آ رہی ہے جیسے میں نے کہا, لیکن اصل کمزوری آپ کے سسٹم کی ہے, سیاست کی ہے. پیسے کا استعمال آپ نے ایک تلخ حقیقت بنا دیا ہے سیاست کی. اس حکومت کو چیئرمین سینٹ کا الیکشن اب ایک بڑا مرحلہ درپیش ہے. وہ ایک اگر مرحلے سے نکلے ہیں تو یہ دوسرا مرحلہ ہے. اگر چیئرمین سینٹ نہیں بنوا سکتی حکومت بہت امبیرسنگ ہوگا. تحریک انصاف حکومت جس کا نعرہ کیا تھا, صاف چلی شفاف چلی, اس کے بھی اب پیپلز پارٹی کی طرح انہوں نے بھی اب یہ فیصلہ کیا. لگ رہا ہے کہ وہ ڈیفائننگ مومنٹ جو پیپلز پارٹی پر آیا تھا وہ اب پی ٹی آئی پر آ رہا ہے کہ اگر سیاست میں پیسے کے بل پر ہی کامیابی حاصل ہو رہی ہے تو پھر اسی راہ پہ چلنا ہے. وزیر اطلاع شبلی فراز نے کھل کر یہ تلخ حقیقت کہہ دی. انہوں نے کہا کہ چیئرمین سینٹ کے لیے جو حربہ اختیار کرنا پڑا وہ اختیار کریں گے. ذرا سنیے کیا کہا انہوں نے. بات یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کر سکتے ہیں کہ ہم بالکل شریف کھیلیں اور وی گو بائی ایوری رول دیٹ از ان دا بک. اور اپوزیشن جو ہے جو کہ ہمیشہ رولز کو فلاؤٹ کرتی ہے, پیسے کا استعمال کرتی ہے, ہر طریقہ اختیار کرتی ہے, اس دفعہ ہم پریپیئرڈ ہیں. جو بھی ہوگا کم وٹ میں we will do whatever is required, whatever is needed to win this election. So یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم قانون کے ساتھ اپنے ہاتھ پیچھے باندھ لیں اور جو دوسرا فریق ہے اس کا جو جی میں آئے دل میں آئے وہ کوئی طریقہ بھی ہو استعمال کر سکے, جس طرح کہ اس نے سینٹ کے الیکشن میں کیا نیشنل اسمبلی میں. تو ہم اس دفعہ کوئی نائس نہیں کھیلیں گے. سو اب ڈیسائیڈ کر لیا گیا ہے کہ حکومت اب اچھا بچہ بن کر نہیں رہے گی. اس کا مقصد وہی ہے جو صاف دکھائی دے رہا ہے کہ حکومت بھی اب الیکشن جیتنے کے لیے تمام ہتھ کنڈے استعمال کرے گی. اگر کامیابی پیسے کے بل بوتے پر حاصل ہو سکتی ہے تو حکومت بھی پیسے سے ووٹ خریدے گی. یوں وہ جماعت جو سیاسی نظام میں تبدیلی کا دعویٰ لے کر میدان میں اتری تھی وہ بھی اسی رنگ میں رنگتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پاکستان کا سیاسی نظام, خاص طور پر انتخابی نظام, بلا شبہ صرف پیسے کے گرد گھومتا ہوا نظر آ رہا ہے. قومی اسمبلی کی ایک نشست جیتنے کے لیے کروڑوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں. کوئی تو عقل مند ہوگا جو یہ سوال پوچھے کہ کیا بات ہے سینٹ کی سیٹ میں کہ کروڑوں روپے لوگ خرچنے کے لیے تیار ہیں. بزنس مین یہ جانتے ہیں کہ جب آپ 10 روپے لگا رہے ہیں تو آپ کو کم سے کم اب 100 روپے تو چاہیے, 20 روپے تو چاہیے. سو جو کروڑوں روپے لگا رہا ہے اس کا پروفٹ مارجن ہے کیا؟ ایک تو عام آدمی الیکشن میں حصہ لینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. اس طرح ایروژن ہوتی ہے اداروں کی آہستہ آہستہ. آپ کا ایک ایسا نظام بنا دیا جو عام آدمی تو سوچ نہیں سکتا. اس نظام کو جمہوری کس طریقے سے کہیں جہاں قومی اسمبلی اور سینٹ کے الیکشن میں کامیابی کے لیے کروڑوں روپے کی بولیاں لگ رہی ہوتی ہیں. پھر پی ٹی آئی پہ بھی میں بھی آتی ہوں کہ وہاں کیا ہوا ہے, مگر ضرورت اس بات کی ہے کہ اس نظام کو درست کیا جائے, نہ کہ اسی نظام کا حصہ بن کر اس کو مضبوط کر دیا جائے پھر کہا جائے کہ ہم درست کریں گے. یہ وہ کویگمائر ہے, انگریزی کا ایک لفظ ہے کویگمائر. وہ آپ سمجھے کیچ 22 سچویشن. پھنس گئے ہیں آپ اس مخمصے میں. اینڈ آئی ایم شیور پرائم منسٹر عمران خان اس بارے میں ضرور سوچ رہے ہوں گے کہ کرنا کیا ہو. یہ کمپرومائز آج ایک دن میں نہیں ہوا. کرسٹوفر مارلو کی کتاب ہے ڈاکٹر فاسٹس, وہ ضرور پڑھیں. اس میں انہوں نے پوری یہ تفصیل دی ہے کہ کس طریقے سے آہستہ you need to sell your soul to the devil. یہ تلخ حقیقت دنیا کی ایک ہے کہ کمپرومائز. پھر ایک وقت آتا ہے کہ پھر جو سیٹن ہے وہ کاغذ لے کر آپ کے پاس آ جاتا ہے کہ اب دستخط کر دیجئے. اس وقت کیا فیصلہ کرنا ہے آپ نے؟ بڑی مشکل چوائسز ہوتی ہیں. یہ کہاں سے کمپرومائز کا آغاز ہوا؟ 30 اکتوبر کا جلسہ تھا, ایک ویو اٹھی لوگوں کی, مگر اس کے بعد جب 25 دسمبر کو جلسہ ہو رہا تھا تو اس میں الیکٹیبلز آنا شروع ہو گئے. اس وقت سے آواز اٹھنا شروع ہوئی, لیکن الیکٹیبلز مجبوری بننا شروع ہو گئے. پھر جس وقت پنجاب کی حکومت آپ کو بہت زیادہ اس میں میجورٹی نہیں ملی, پھر ایک اسی قسم کی سیاست کا آغاز ہوا. اب مسئلہ کیا ہے بکنے والوں کے ساتھ, جن کو آپ خرید کے اپنے ساتھ رکھیں گے, چاہے اسی لیے رکھیں کہ یہ کل کو جا کے میرے ساتھ اچھا کام کریں گے, بڑے لارجر گڈ کے لیے چھوٹا سا میں کمپرومائز کرتا ہوں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ جو خریدا گیا ہے وہ بک جاتا ہے. جس کو ہم خرید سکتے ہیں اس کو کوئی بھی خرید سکتا ہے. اسی لیے وہ ادارے بھی, وہ لوگ بھی, وہ سیاسی جماعتیں بھی اور وہ لیڈرز بھی جو سمجھتے ہیں کہ خرید کر ہم نے تبدیلی لے کر آنی ہے, ایسا تو ہونے والا نہیں ہے.
آج کے لیے دس از دا تھاٹ ٹو پونڈر. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.